अस्सलाम वालेकुम बच्चों। हम पढ़ रहे थे कसीदा निगारी। कसीदा निगारी को हाल ही के लफ्ज़ों में ये कहा गया है कि ज़िंदों की तारीफ़ कसीदा है और मुर्दों की तारीफ़ मरसिया। कसीदे के बारे में हमने कुछ पढ़ा था कि कसीदा कसदन कसद से लिया गया है, जिसका मतलब है इरादा करना। पुराने वक्त में जब राजे महाराजे बादशाह किसी की मदह या हुजू करते थे तो कसीदे लिखा करते थे। वक्त के साथ कसीदे निगारी कम होती गई और आखिर में वो बंद हो गई, है ना। और कसीदा निगारी आज भी हम पढ़ते हैं। कुछ कसीदे निगार कसीदा लिखते भी हैं और कसीदा निगारी की इज्ज़ाए तरकीबी यानी उसके अंग जो हैं वो ये हैं, इज्ज़ाए तरकीबी। और कसीदा मैंने बताया था, कसीदे दो तरह के होते हैं। एक तो होते हैं तमहीदिया, एक होते हैं खिताबिया। तमहीदिया कसीदे वो होते हैं जहाँ पर तशबीब से शुरू किया जाता है। जो कसीदा तशबीब से शुरू किया जाता है वो कसीदा तमहीदिया होता है। और खिताबिया कसीदा वो होता है जो बिना तमहीद के, बिना तशबीब के लिखा जाता है, वो खिताबिया तशबिया होता है। तो इसके इज्ज़ाए तरकीबी में पहला है तशबीब या तमहीद। इसको हम प्रस्तावना भी कह सकते हैं। जैसे हम मज़मून में तमहीद लिखते हैं तो थोड़ा सा एक माहौल बनाया जाता है, कुछ बातें पेश की जाती हैं। वो बातें हैं मौसम बहार की या फसलों की या फ़िज़ा की या कुछ अच्छे अशार जिसमें पेश किए जाते हैं। और वो अशार मतला हैं, शुरुआती जो मतला होते हैं जिनमें काफ़िया भी होता है और रदीफ़ भी होता है और जिसमें इत्तला दी जाती है मौसम बहार के अल्फाज। उसके बाद जैसे ये पहला हिस्सा है जिसमें शायर मुख्तलिफ़ मज़ामीन को बयान करता है। मुख्तलिफ़ मज़ामीन, बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, बहुत सारे मज़मून होते हैं जिनको कसीदा निगार या कसीदा को बयान करता है। अपनी खूबी के बयान की भी गुंजाइश है, इसमें नसीहत वग़ैरह भी की जाती है। ये कसीदे का अहम जुज़ है, इसलिए इस पर शोरा ने बड़ी मेहनत की है। इसमें पूरी फ़नकारी दिखाने का मौका मिलता है। जितना अच्छा कसीदा निगार होगा वो उतनी ही फ़नकारी से इस तशबीब को लिखेगा, अपने हुनर का इस्तेमाल करेगा और सामने वाला है उसको पढ़ेगा तो उस कसीदा निगार की इज़्ज़त अफजाई होगी या नहीं होगी। बहादुर शाह ज़फ़र के कसीदे में पहली तारीख के चाँद से गालिब सवाल करते हैं, यानी गालिब ने जो कसीदा लिखा है उस कसीदे की तशबीब या तमहीद यूँ लिखी है। हाय मैं नो सनीन हम इसका नाम जिसको तू झुककर कर रहा है सलाम। इसमें गालिब ने बहादुर शाह ज़फ़र की मदह की है और उसमें बहादुर शाह ज़फ़र को डायरेक्टली उनकी मदह न करके और उनको मह से यानी चाँद से तशबीह दी है कि जिस तरह से चाँद आसमान में चमकता है उसी तरह से बहादुर शाह ज़फ़र भी इस दुनिया में उसी तरह से चमक रहे हैं। ये तो हो गई तशबीह। दूसरी होती है गुरेज़। जो गुरेज़ है ये तशबीब के जस्ट बाद में आता है और मदह से पहले आता है। इसमें दरमियानी बातें की जाती हैं, है ना। कसीदे का दूसरा हिस्सा है जो गुरेज़ कहलाता है। इसको तखल्लुस भी कहा जाता है। तशबीब के बाद इसमें जो ममदूह होता है, जिसकी तारीफ़ की जाती है, उस ममदूह की तारीफ़ की तरफ शायर आता है। और अगर ऐसा होता है कि तशबीब से या तमहीद से डायरेक्ट मदह पे आ जाते हैं तो ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है। तो बात को घुमा फिरा कर जो मदह पे लाई जाती है, किसी की तारीफ़ पर लाई जाती है, उसको गुरेज़ कहते हैं। उस मोड़ पर लिखे गए हैं अशार गुरेज़ कहलाते हैं। शायर तशबीब और गुरेज़ पर ताल्लुक़ पैदा करने के अशार कहता है और ये गुरेज़ की खूबी है। कसीदे का असल हुस्न कमाल भी गुरेज़ ही होता है। असल हुस्न और कमाल यानी कि जितना हसीन कसीदा होगा उसका गुरेज़ उतना ही हसीन होगा। जैसे देखें, तू नहीं जानता तो सुन हमसे नाम शहंशाह बुलंद मुकाम क़िबला जाँ व दिल बहार व शाह मज़हर वल जलाल वल इकराम। ये जो दो बंद हैं
یہ گریز کے ہیں۔ یہاں پر شاعر کیا ہے کہ مدح کرنے سے پہلے باتی باتوں میں تشبیب سے اتر کر گریز پر آ جاتا ہے اور وہ پتہ بھی نہیں پڑتا۔ پھر تیسرا جو اس کا جز ہے یہ ہے مدح یا مذمت، یا تو کسی کی مدح ہوتی ہے یا مذمت ہوتی ہے۔ سودا نے بہت اچھی مدح اور ذوق نے بہت اچھی مدح کی ہیں، سودا نے کچھ بہت ہجو بھی کیے ہیں، کسی کی برائیاں بھی کی ہیں۔ اس کے بعد شاعر اپنے ممدوح کی تعریف بیان کرتا ہے اور اس میں خوب دل کھول کر کام میں لیتا ہے۔ اس طرح مذمت بھی دل کھول کر کی جاتی ہے۔ اس حصے میں تعریف یا مذمت یا برائی جو کچھ بیان کرنا ہے وہ بیان کرتے ہیں، کیونکہ گریز کے بعد قصیدے کا اصل موضوع مدح ہی ہوتا ہے، یعنی کہ اصل جو چیز ہے وہ تو مدح ہے قصیدے میں، یعنی کہ کسی کی تعریف کرنا اصل وجہ ہے۔ اس سے پہلے دو چیزیں ہیں یا گریز ہے اور تشبیب ہے، وہ کر دی جاتی ہے، لیکن اصل جو اس کا جو جز ہے وہ مدح ہے۔ جیسے مثلا شہسوار، طریقہ انصاف، نوبہار، حدیقہ اسلام جس کا ہر فعل صورت اعجاز، جس کا ہر قول معنی الہام۔ دیکھیے کس طرح سے اگر ہم لیتے ہیں تو غالب نے جب بہادر شاہ ظفر کی تعریف کی ہے، مدح کی ہے، تو کتنی بہترین طریقے سے ان کو شہسوار، انصاف پسند، اسلام پسند، اور جن کا ہر فعل ہر کام صورت اعجاز ہے، ایسی اعجاز کی صورت ہے، خطاب کی صورت ہے، اس کا ہر قول یعنی کہ ہر بیان معنی الہام، جیسے الہام ہے خدا جس نے بہت اچھا مشورہ کرنے کے بعد الہامی اس کو ہو گیا ہو۔ اس کے بعد میں آخر چوتھے نمبر پہ آتا ہے مدح یا مقصد۔ مدح تو کوئی کسی کی مدح کرتا ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی مطلب ہوتا ہے، تو یہاں پر وہ مقصد بیان کیا جاتا ہے۔ قصیدے کا چوتھا جز مدح یا مقصد ہوتا ہے، یعنی تعریف کے بعد شاعر اپنا مقصد بیان کرتا ہے۔ بقول غالب مالی مشکلات کی بیان کرتے ہیں۔ اب غالب کا ہم قصیدے دیکھتے ہیں تو ہم نے کسی کی مدح تو کرتی، لیکن بدلے میں ہمیں بھی تو کچھ ملے، تو اس کے لیے وہ یہ بیان کر رہے ہیں اپنے ممدوح سے کہ میری تنخواہ کیجیے ماہ بے ماہ، تا نہ ہو مجھ کو زندگی دشوار، یعنی کہ میری تنخواہ، میں نے آپ کا قصیدہ لکھا ہے، آپ کی تعریف کی ہے، بدلے میں آپ مجھ کو کچھ اکرام کر دیجئے اور میری تنخواہ اتنی کر دیجئے کہ کوئی فائنینشیلی کوئی دشواری مجھ کو پیش نہ آئے۔ آخر ہے دعا قصیدے کا آخری جز ہے، جس میں شاعر اپنے ممدوح کو لمبی دعا دیتا ہے اور عزت قائم رکھنے کی دعا دیتا ہے۔ اس کے بعد قصیدہ ختم ہو جاتا ہے، جیسا کہ غالب نے اپنے ممدوح یعنی تعریف کرنے والے بہادر شاہ ظفر کو جو دعا دی ہے، آخری ہے، بالکل آخر میں یہ دعا دی جاتی ہے عزل سے روانی آغاز ہو اب تک رسائی انجام، یعنی کہ جو میرا ممدوح ہے وہ ہمیشہ امر رہے، ہمیشہ زندہ رہے، اس کی عزت میں کوئی کمی نہ آئے اور اس کے اعجاز میں کوئی کمی نہ آئے، یہی اس کا انجام ہو۔ تو یہ ہماری جو قصیدہ پورے ہو چکے ہیں۔ قصیدہ کا مطلب، قصیدہ کیا ہوتا ہے، قصیدہ کا معنی، قصیدہ کہاں سے آیا ہے، قصیدہ کے کون کون شاعر ہیں، اور قصیدہ کے کیا اجزاء ترکیبی ہیں۔ تو قصیدے کے 4 اجزاء ترکیبی ہم نے پڑھے ہیں نا۔ ایک تو تشبیب ہے یا تمہید ہے، دوسرا ہے گریز، اور تیسرا ہے مدح یا مذمت، چوتھا ہے مقصد، اور پانچواں ہے دعا۔ آخر میں جب جو مدح نگار ہوتا ہے، قصیدہ نگار ہوتا ہے، دعا دیتا ہے، اس کو وہ آخری اس کا اجزاء ہوتا ہے، جز ہوتا ہے۔ اسلام۔